बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी होस्ट मोहसिना बतूल और मैं सभी सुनने वालों को अपने चैनल अंधेरी रात और वो में वेलकम करती हूँ। लिसनर्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही खौफनाक हॉरर स्टोरीज़ लेके आई हूँ। अगर आपको मेरी स्टोरीज़ पसंद आएँ तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। लिसनर्स, अगर आप भी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं मेरे साथ तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं या मेरे फेसबुक अकाउंट मोहसिना बतूल के नाम से है, आप उस पर स्टोरी शेयर कर सकते हैं। लिसनर्स, हम बढ़ते हैं अपनी खौफनाक कहानियों की तरफ। हमारी आज की पहली स्टोरी सेंडर है मुसरत, जो कि रावलपिंडी से हैं। हम मुसरत की कहानी सुनते हैं मुसरत की ज़बानी। अस्सलाम वालेकुम मोहसिना, कैसी हैं आप? मेरा नाम मुसरत है और मैं रावलपिंडी इस्लामाबाद से हूँ। आज मैं एक स्टोरी आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि हम जब रावलपिंडी में थे तो हमने एक घर रेंट पे लिया था। तो वहाँ पे जब हम रहते थे, बच्चे छोटे छोटे थे मेरे, तो हम वहाँ पे रहते थे। तो अक्सर औकात उस घर में अजीब अजीब सी आवाज़ें आती थी, चलने फिरने की आवाज़ें आती थी। तो ऐसे लगता था जैसे कोई चल रहा है और सरगोशियों की आवाज़ आती थी। तो हम इस चीज़ को ऐसे ही समझते थे मामूली कि यहाँ पे कुछ भी नहीं है। लेकिन एक दफ़ा मेरी भांजी आई थी गांव से हमारे घर रहने के लिए। तो मेरी बच्चियाँ और मेरी भांजी बैठे हुए थे, बातें कर रहे थे। रात को कोई 1 के 2 का टाइम था, तो बातें कर रही थी। तो एकदम ही मेरी भांजी ने वॉशरूम जाना चाहा, तो जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला और एकदम ही वो चौंक गई और बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। उसने देखा कि जहाँ पे हमारी मोटर थी, पानी वाली मोटर लगी हुई थी, वहाँ पे उसने एक सरकटे इंसान को देखा। तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, एकदम उससे बोला भी नहीं गया। तो जब वो थोड़ी देर के बाद जब उसके हवास ने काम करना शुरू किया तो वो अंदर आई, तो उसने मुझे बताया कि खाला, मैंने ऐसे ऐसे मोटर के पास एक सरकटे इंसान को देखा है। मैं भी बहुत परेशान हो गई। मैंने बहरहाल उसको तसल्लियाँ दी कि कोई बात नहीं है, वो बच्ची है। तो मैंने कहा डर ना जाए ज़्यादा, तो मैंने उसको तसल्लियाँ दी। बहरहाल उस घर में डेली ये हादसात होते थे, आवाज़ें आती थी सरगोशियों की। जैसे ही हमने सोना तो लाइट ऑफ करनी तो सरगोशियों की आवाज़ें आती थी। तो हम खुद भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। तो एक दफ़ा गर्मियों के दिन थे, तो मेरी बच्चियां छोटी छोटी थी, तो मेरे घर में मेहमान वगैरह भी आए हुए थे। मेरा भांजा था असद अब्बास, तो उसको हमने भेजा कि जाओ, लाइट नहीं थी। उसने कहा कि आंटी मुझे पैसे दे, मैं जाके जूस लेके आता हूँ। वो जब जूस लेने गया तो मेरी अभी उसकी वापसी नहीं हुई थी, तो मेरी बेटी बड़ी जो है समरा बतूल, वो उठ के फ़ौरन ही किचन में चली गई। तो मैंने उसे कहा कहाँ जा रही हो? तो कहती है अम्मी असद आ गया है, तो मैं जूस वगैरह जो है गिलासों में डाल के ले आऊँ। तो मैंने कहा हमने तो नहीं देखा। कहती नहीं अम्मी, मेरे सामने वो असद गुजर के गया है किचन में। तो जब वो किचन में गई तो कोई बंदा नहीं था। तो जब उसके बाद काफ़ी देर के बाद मेरा भांजा असद है वो वापस आया जूस लेके। तो इसी तरह मसलन वाक़यात होते थे, तो चलने फिरने की आवाज़ें आती थी। तो एक दफ़ा हमारे घर मेहमान आए, तो वो सो रहे थे, तो उसको जैसे किसी ने पत्थर मारे, तो वो बहुत परेशान हो गई। फिर उसने मुझे बताया, मैंने इस चीज़ का नोटिस नहीं लिया। बहरहाल इस तरह करते करते जब हमने अड़ोसियों पड़ोसियों से पूछा तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे पहले कब्रिस्तान होता था, तो ये जो पूरा एरिया है ये कब्रिस्तान था, तो इसके ऊपर इन्होंने घर वगैरह बनाए थे। तो फिर बहरहाल हम नमाज वगैरह पढ़ के दुआएं मांगते थे और करते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि हमें कोई ऐसा नुकसान नहीं हुआ। तो उसके बाद फिर हमने वो घर छोड़ दिया। मुसरत, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ अपनी लाइफ की स्टोरी शेयर की। लिसनर्स, जैसे कि मुसरत ने कहा अपनी स्टोरी में कि हम जब शिफ्ट हुए थे तो हमें बहुत सी चीज़ों ने तंग किया, लेकिन उन्होंने नुकसान नहीं पहुंचाया। क्योंकि वहाँ पर हमने जब पूछा लोगों से तो उन्होंने बताया कि यहाँ पर पहले कब्रिस्तान थे, फिर उस पर घर बने। लिसनर्स,
ایسی جگہوں پر جہاں پر پہلے قبرستان ہوتے ہیں پھر اس پر گھر بنتے ہیں تو ایسی چیزوں کے اثرات ہو جاتے ہیں گھر میں. اس لیے میں نے اپنی پہلی سٹوری میں بھی بتایا تھا کہ جب آپ کسی خالی گھر میں جاتے ہیں تو سب سے پہلے وہاں پر آیت الکرسی، کل شریف، درود پاک وغیرہ پڑھ کر چاروں کونوں میں پھونک دیا کریں. پھر وہ چیزیں ہمیں نقصان نہیں پہنچاتی لیکن وہ اپنی موجودگی کا احساس ضرور دلاتی ہیں. لسنرز، ہم بڑھتے ہیں اپنی دوسری کہانی کی طرف جو کہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہی ہیں ثنا فرحان سعودی عربیہ سے. ثنا فرحان کہتی ہیں السلام علیکم. ایک شارٹ انسیڈنٹس جو کہ میری فرینڈ کے ساتھ ہوا ہے 100% سچا ہے. سعودی عربیہ میں رہتے ہوئے اسے آلموسٹ 5 سال ہو گئے تھے. ہسبینڈ اور ایک بیٹی کے ساتھ وہ ورکنگ وومن ہے. ورکنگ ڈیز میں بچی ڈے کیئر آف ڈیز میں گھر پہ ہی رہتی تھی. ایک دن آف تھا اس کا، ہسبینڈ گھر پہ نہیں تھا، دوپہر کا ٹائم تھا. بیٹی ایز یوزول کھیل رہی تھی اپنے روم میں کہ اچانک اسے اپنی بیٹی کی باتوں کی آواز آئی، جیسے وہ کسی کے ساتھ کھیلتے ہوئے باتیں کر رہی ہے. وہ جیسے ہی اس کی طرف گئی وہاں ایک اور چھوٹی بچی تھی. ریل میں وہ ایک دم سناٹے میں آ گئی کہ یہ کون ہے اور کہاں سے آئی. دروازہ لاک، ونڈو بند. پھر اسے ایسا لگا کہ کہیں وہ اس کی بیٹی کو نقصان نہ پہنچا دے. ایک دم سے ڈرے بنا وہ اس ان نون بچی سے کہتی ہے کہ بیٹا آپ یہاں کیوں کھیل رہی ہو، چلو اپنی ماما کے پاس، وہ آپ کو ڈھونڈ رہی ہوں گی. اور وہ جسٹ اشارہ کر کے اسے جانے کو کہتی ہے. وہ ان نون بچی اٹھی اور کمرے سے نکل کے دوسرے کمرے میں چلی گئی. میری فرینڈ اسے دیکھنے کے لیے اس کے پیچھے روم میں گئی مگر وہ بچی نہیں ملی. وہ اس روم میں جا کے غائب ہو گئی. اس نے پورا روم اور گھر کا کونا کونا دیکھا مگر نہ ملی. ڈور لاک، ونڈو بھی بند تھی. اتنی ہمت نہ جانے کہاں سے آ گئی. پھر اس نے اونچی آواز میں بولا یہاں سے پلیز چلی جاؤ کوئی نقصان کیے بنا، میری چھوٹی معصوم بیٹی ہے. اس نے پھر آیت الکرسی، کل شریف جو یاد تھا سب پڑھ کے چاروں کونوں میں دم کیا، اپنا اور بچی کا حصار کیا. اس کے بعد کوئی بھی ان یوزول انسیڈنٹس نہیں ہوا. وہ لوگ اب پاکستان شفٹ ہو گئے ہیں. ثنا فرحان، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنی فرینڈ کی زندگی میں ہونے والی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی. لسنرز، جب آپ جاب گوئنگ ہوتے ہیں تو جب آپ کے بچے چھوٹے ہوں اور وہ گھر پہ اکیلے ہوں تو کبھی بھی آپ اپنے بچوں کو گھر پر اکیلا نہیں چھوڑیں کیونکہ یہ چیزیں آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہیں. اگر آپ کے گھر پہ موجود ہیں تب آپ اپنے بچوں کو اکیلا نہ چھوڑیں، یہ آپ کے لیے بہتر ہوتا ہے. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کے بچوں کی کیئر کرتی ہیں، وہ آپ کے بچوں کو نقصان نہیں پہنچاتی، لیکن ہر جگہ پر ایسی چیزیں نہیں ہوتی. بعض چیزیں بہت زیادہ سخت ہوتی ہیں اور ہندو ہوتی ہیں جو نقصان پہنچاتی ہیں. لسنرز، اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی. انشاءاللہ تعالی اگلی سچی نئی کہانیوں میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گھر میں سب کا خیال رکھیے گا. آپ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.